दोस्तों आज की इस वीडियो में हम 1972 में होने वाले प्लेन क्रैश के बारे में जानेंगे, जहां लोगों को जिंदा रहने के लिए अपने दोस्तों और रिश्तेदारों की डेड बॉडीज खाना पड़ी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। 12 अक्टूबर 1972 को साउथ अमेरिका के मुल्क उरुग्वे से एक प्लेन टेक ऑफ करता है, जिसे चिली मुल्क के सैंटियागो शहर में लैंड करना होता है। इस प्लेन का नाम फेयरचाइल्ड FH227D होता है। इस फ्लाइट में टोटल 45 पैसेंजर्स होते हैं, जिसमें 5 क्रू मेंबर्स, रग्बी गेम की एक प्रोफेशनल टीम और साथ में इस रग्बी टीम के फैमिली मेंबर्स, फ्रेंड्स और रिलेटिव्स होते हैं। इस फ्लाइट में 2 पायलट्स थे। एक का नाम फेराडास था, जो काफ़ी एक्सपीरियंस पायलट था। इसके पास टोटल 5117 आवर का फ्लाइट एक्सपीरियंस था और साथ में इसके साथ एक को पायलट था जिसका नाम लेगुरारा था। वो भी इस सफ़र में इसके साथ था। को पायलट एक अनएक्सपीरियंस पायलट था जो फेराडास से प्लेन उड़ाने की ट्रेनिंग ले रहा था। इसलिए फेराडास इस प्लेन की कमांड लेगुरारा को दे देता है ताकि उसे भी इस एरिया में प्लेन उड़ाने का एक्सपीरियंस हो जाए। आमतौर पर उरुग्वे से सैंटियागो जाने का सफ़र सिर्फ 3 घंटे का है, लेकिन दरमियान में प्लेंचन पास आता है, जहां पर एंडीज के ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं और यहां पर प्लेन उड़ाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। इसकी मेन वजह है माउंटेन्स की हाइट और अचानक से वेदर चेंज होना। ये एंडीज माउंटेन दुनिया की सबसे लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज है, जहां पर माउंटेन्स की हाइट 23,000 फीट से भी ज़्यादा है। 12 अक्टूबर को ये पायलट्स 45 पैसेंजर को साथ लेकर उरुग्वे से निकलते हैं, लेकिन थोड़ा जाने के बाद मौसम काफ़ी ख़राब हो जाता है। ये लोग मजबूरी में अर्जेंटीना के शहर मेंडोजा में लैंड कर देते हैं और वेट करते हैं कि जैसे ही मौसम ठीक हो जाएगा तब हम यहाँ से निकलेंगे। लेकिन इसी इंतज़ार में पूरी रात निकल जाती है और मौसम ठीक नहीं होता। ये लोग मेंडोजा में खाने पीने की काफ़ी चीज़ें भी ख़रीद लेते हैं और यही खाने पीने की चीज़ें आगे चलकर इन्हें कैसे ज़िंदा रखती हैं, इसके लिए वीडियो को पूरा देखें। और अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी लाजमी करें। 13 अक्टूबर 1972 को जब मौसम ठीक हो जाता है तब तकरीबन 2:30 पर यह प्लेन फिर से टेक ऑफ करता है और तकरीबन 1 घंटा उड़ने के बाद 3:21 पर यह प्लेन प्लेंचन पास तक पहुंच जाता है। यहां पर पहुंचने के बाद को पायलट सैंटियागो चिली के एयर ट्रैफिक कंट्रोलर से कनेक्ट करता है और इन्फॉर्म कर देता है कि हम प्लेंचन पास पहुंच गए हैं और तकरीबन 20 मिनट में हम चिली के शहर सैंटियागो में पहुंच जाएंगे। यहाँ तक तो सब ठीक था, लेकिन 3 मिनट के बाद लेगुरारा फिर से एयर ट्रैफिक कंट्रोलर से कनेक्ट करते हैं और कहते हैं कि हम चिली के शहर क्यूरिको में पहुंच गए हैं और थोड़ी देर में हम सैंटियागो भी पहुंच जाएंगे, इसलिए हमें लैंड करने की इजाज़त दे दें। प्लेंचन पास से क्यूरिको जाने के लिए तकरीबन 11 मिनट का वक्त लगता है, लेकिन को पायलट 3 मिनट के बाद ही कहता है कि हम क्यूरिको पहुंच गए हैं। लेकिन एयर ट्रैफिक कंट्रोलर भी इस बात को बिल्कुल इग्नोर कर देता है और कहता है कि आप प्लेन की हाइट 10,000 फीट तक ले आएं और साथ में लैंड करने की इजाज़त भी दे देते हैं। और यही को पायलट की सबसे बड़ी गलती होती है, जिसकी वजह से 45 लोगों की जान खतरे में पड़ जाती है। को पायलट उस वक्त प्लेन की हाइट कम कर देता है जहां पर एंडीज के ऊंचे ऊंचे पहाड़ मौजूद थे। जैसे ही ये प्लेन की हाइट कम कर देता है तो ये प्लेन ऐसी जगह पर पहुंच जाता है जहां पर हवा का प्रेशर बहुत कम होता है और इसकी वजह से प्लेन के अंदर काफ़ी ज़्यादा टर्बुलेंस हो जाता है। इस टर्बुलेंस की वजह से प्लेन के अंदर पैसेंजर डर जाते हैं और अपनी सीट बेल्ट लगा लेते हैं। इस एरिया में हर तरफ ऊंचे ऊंचे पहाड़ थे और प्लेन की हाइट बहुत कम थी। पायलट प्लेन को वापस ऊपर ले जाने की कोशिश करता है, लेकिन काफ़ी देर हो चुकी होती है। प्लेन का एक विंग एक चट्टान से टकरा जाता है और टूट जाता है। इसके बाद प्लेन का पिछला हिस्सा भी टूट जाता है। प्लेन में पीछे बैठे 3 पैसेंजर सीट के साथ ही उड़ जाते हैं। इसके बाद प्लेन एक बार फिर से टकराता है और कुछ पैसेंजर दोबारा से उड़कर गायब हो जाते हैं। प्लेन का पिछला हिस्सा पहले टूट जाता है और अगला हिस्सा 350 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से एक ग्लेशियर में गिर जाता है और 700 मीटर तक ये स्लाइड करते करते आखिरकार रुक जाता है। दोस्तों 7 लोग तो पहले कोलिजन में ही उड़कर गायब हो जाते हैं और जब ये आखिरी कोलिजन होता है इसमें 5 और लोगों की मौत उसी वक्त हो जाती है। हैरत की बात यह है कि 45 पैसेंजर में से 33 लोग अब भी जिंदा होते हैं।
لیکن یہ لوگ شدید زخمی ہوتے ہیں، کسی کا پاؤں ٹوٹ گیا تھا، کسی کا ہاتھ ٹوٹ گیا ہوتا ہے، کسی کے پیٹ میں لوہے کی راڈ گھس گئی ہوتی ہے، ہر طرف خون ہی خون ہوتا ہے، لوگ رو رہے ہوتے ہیں اور چلا رہے ہوتے ہیں، لیکن انہیں وہاں پر بچانے والا کوئی نہیں ہوتا۔ یہ پلین ایسی جگہ کریش کرتا ہے جہاں ہر طرف برف ہی برف ہوتی ہے، جہاں پر ٹیمپریچر 0 ڈگری سینٹی گریڈ سے بھی کم ہوتا ہے اور جہاں پر ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہوتی ہیں۔ جو لوگ تھوڑے سے ٹھیک ہوتے ہیں وہ باہر جاتے ہیں اور چلنے کی کوشش کرتے ہیں اور یہ دیکھتے ہیں کہ ہم ایگزیکٹلی ہیں کہاں پر، لیکن برف اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ انہیں چلنے میں مشکل ہو رہی ہوتی ہے۔ یہ لوگ واپس پلین کے اندر آ جاتے ہیں۔ پلین کا پچھلا حصہ جو ٹوٹ گیا تھا وہاں سے ٹھنڈی ہوائیں اور سنو آ رہی تھی، تو یہ لوگ اپنا سامان اور پلین میں جو سیٹ ٹوٹ گئے تھے انہیں رکھتے ہیں تاکہ باہر سے ٹھنڈی ہوائیں پلین کے اندر نہ آ سکیں۔ تمام پیسنجر میں سے 2 لوگ ایسے تھے جنہیں زیادہ چوٹ نہیں آئی تھی، ایک کینیسا اور دوسرا جروینو۔ یہ دونوں میڈیکل سٹوڈنٹ بھی تھے اور یہ دونوں باقی لوگوں کی ہیلپ کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں۔ 3:34 پر یہ پلین کریش ہوتا ہے اور 4 بجے وہاں اندھیرا سٹارٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس ٹوٹے پلین میں 33 لوگ بیٹھے ہوتے ہیں۔ یہ لوگ سوچ رہے تھے کہ پلین کی کریش ہونے کی خبر اب ہر جگہ پھیل گئی ہوگی، بس ہمیں کسی نہ کسی طریقے سے یہ رات نکالنی ہوگی اور جیسے ہی صبح ہوگی تو لوگ ریسکیو کرنے آ جائیں گے اور ہمیں یہاں سے نکال لیں گے۔ یہ لوگ پلین میں بیٹھے ہوتے ہیں جس میں ایک پیسنجر کہتا ہے کہ کیوں نہ پلین کے ریڈیو سے ایک میسج بھیجا جائے اور انہیں اپنے پلین کریش اور اپنی حالت کے بارے میں بتایا جائے۔ اس لیے ایک پیسنجر مونکو سبیلا پلین میں آگے جاتے ہیں، لیکن وہ دیکھتے ہیں کہ دونوں پائلٹس بہت زیادہ زخمی ہیں۔ پلین کا اگلا حصہ ٹکرانے کی وجہ سے اندر گھسا ہوا تھا اور پلین میں جو آگے ایکوپمنٹس ہوتے ہیں وہ کولیجن کی وجہ سے ان پائلٹس کے اندر گھسے ہوئے تھے، جہاں پر فیراڈاس مرے ہوئے پائے جاتے ہیں، لیکن لیگورارا ابھی بھی زندہ ہوتے ہیں اور درد سے چلا رہے ہوتے ہیں۔ لیگورارا اس پیسنجر سے کہتے ہیں کہ میں اور درد برداشت نہیں کر سکتا، یہاں سائیڈ میں ایک بیگ پڑا ہے جس میں ایک گن ہے، آپ مجھے گولی مار دیں۔ تو یہ پیسنجر واپس آتا ہے اور پائلٹس کی کنڈیشن کے بارے میں سب کو بتاتا ہے اور کہتا ہے کہ ریڈیو بھی کام نہیں کر رہا۔ ان لوگوں کے ذہن میں یہ تھا کہ صبح تو ہمیں بچا لیا جائے گا، اس لیے یہ لوگ زیادہ سوچتے نہیں ہیں۔ جب رات کو ٹھنڈ زیادہ ہو جاتی ہے تو انہیں بھوک اور پیاس بھی لگ جاتی ہے، اس لیے ان کے پاس جو کھانے پینے کی چیزیں تھی انہیں کھانا شروع کر دیتے ہیں۔ ان کے پاس جو وائن ہوتی ہے ان میں سے 5 وائن کی باٹل یہ اسی رات پی جاتے ہیں۔ ان زخمیوں میں رات کو تقریباً 5 اور لوگوں کی موت بھی ہو جاتی ہے۔ 14 اکتوبر 1912 کو اگلے دن جب صبح ہوتی ہے تو 45 میں سے صرف 28 لوگ زندہ ہوتے ہیں، لیکن اس دن تھوڑا موسم صاف ہوتا ہے۔ 14 اکتوبر کا یہ دن بھی نکل جاتا ہے لیکن کوئی بھی ریسکیو کرنے نہیں آتا۔ اس کے بعد یہ لوگ پلان بناتے ہیں کہ جب تک ہمیں ریسکیو نہیں کیا جاتا تب تک ہمارے پاس کھانے پینے کی جو چیزیں بچی ہیں انہیں بہت احتیاط سے یوز کرنا ہوگا، ورنہ حالات بہت خراب ہو جائیں گے۔ ان کے پاس کھانے پینے کا جو سامان بچا تھا اب وہ اسے ایک جگہ جمع کر لیتے ہیں اور ایک بندے کی ڈیوٹی لگا دیتے ہیں کہ آپ نے یہ سامان ہر ایک میں برابر برابر بانٹنا ہے۔ اس کھانے پینے کے سامان میں 3 وائنز کی باٹل تھی، 5 وائنز کی باٹل تو یہ رات کو پی گئے تھے، وسکی کی باٹل تھی، ان کے پاس 8 چاکلیٹ تھی، کچھ کھجوریں تھی، ڈائٹ پلم اور اس کے علاوہ تھوڑی بہت کھانے کی اور چیزیں تھی۔ لیکن ایک بات تو ظاہر تھی کہ یہ کھانا بچے ہوئے لوگوں کے لیے کافی کم تھا۔ اس کے علاوہ پیاس بجھانے کے لیے یہ لوگ برف کا استعمال کرتے۔ آس پاس بہت برف پڑی تھی تو یہ لوگ اس برف کو اٹھاتے اور میلٹ کرتے اور پانی پیتے، لیکن اتنے ٹھنڈ میں اسے میلٹ کرنا کوئی آسان کام نہیں تھا۔ یہ لوگ باٹل میں برف کو ڈالتے اور کئی گھنٹے باٹل کو ہلاتے، جب برف پانی بن جاتا تو اسے پیتے۔ کریش کی جگہ پر یہ حالات تھے اور باہر پوری دنیا کو پتہ چل گیا تھا کہ اوروگوئے سے سینٹیاگو جانے والا پلین غائب ہو گیا ہے۔ چلی، اوروگوئے اور ارجنٹینا اس پلین کو ڈھونڈنے کے لیے سرچ آپریشن سٹارٹ کر دیتے ہیں۔ سرچ آپریشن کے دوران ایک پلین ان کے اوپر سے جاتا ہے لیکن وہ انہیں دیکھ نہیں پاتا کیونکہ پلین کا کلر وائٹ تھا اور سنو کا کلر بھی وائٹ تھا اور پلین برف کے اندر دھس بھی گیا تھا۔
اس لیے یہ لوگ ڈیسائیڈ کرتے ہیں اگر پلین کے اوپر SOS لکھا جائے تو شاید انہیں ہمارا پلین نظر آ جائے۔ اس کے بعد پلین میں جتنی بھی چیزیں تھیں جیسے لپسٹک، نیل پالش، تو یہ لوگ انہیں اکٹھا کرتے ہیں اور پلین کے اوپر SOS لکھنا سٹارٹ کر دیتے ہیں، لیکن ابھی تک صرف ایس ہی لکھا ہوتا ہے کہ نیل پالش اور لپسٹک ختم ہو جاتی ہے۔ یہ 3 کنٹری سرچ آپریشن تو کر رہی تھی لیکن سب کی امید ختم ہو گئی تھی کہ اگر کوئی انسان پلین کریش میں زندہ بھی بچ گیا ہو، لیکن اتنے خراب موسم میں کسی انسان کا زندہ رہنا مشکل ہے۔ بچے ہوئے 28 لوگ خراب موسم اور ٹھنڈ میں انتظار کر رہے تھے کہ کوئی تو مدد کرنے آ جائے گا۔ اسی انتظار میں اور کچھ دن ایسے نکل جاتے ہیں اور ڈیٹ ہو جاتی ہے 21 اکتوبر۔ یہ لوگ صرف اتنا کھاتے تھے کہ بس زندہ رہ سکے۔ کھانا بھی اب تقریباً ختم ہونے والا تھا، سب کمزور ہو گئے تھے، ان کے لیے چلنا بھی کافی مشکل ہو گیا تھا۔ یہ لوگ صرف بیٹھ کر انتظار کر رہے تھے اور اسی انتظار میں رگبی ٹیم کے ایک پلیئر کی بہن جو ان کے ساتھ تھی اس کی بھی موت ہو جاتی ہے۔ اب ان کی تعداد صرف 27 رہ جاتی ہے۔ کھانا کم ملنے کی وجہ سے کچھ لوگ سیٹ کا لیدر کھانا شروع کر دیتے ہیں، لیکن ان سے ان کی طبیعت اور خراب ہو جاتی ہے اور بعد میں ڈیسائیڈ یہ ہوتا ہے کہ اس کے بعد سیٹ کا لیدر اور کوئی نہیں کھائے گا۔ ان تمام پیسنجر میں سے ایک شخص جس کا نام مارسیلو تھا، وہ ایک بار پھر کوشش کرتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ریڈیو کو بیٹری کے ساتھ کنیکٹ کر کے اسے سٹارٹ کیا جائے تاکہ ہم لوگوں کو بتا سکے کہ ہم ابھی بھی زندہ ہیں۔ کئی دنوں کی کوشش کے بعد مارسیلو ریڈیو کو بیٹری کے ساتھ کنیکٹ کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے، لیکن مسئلہ یہ آ رہا تھا کہ یہاں سے یہ لوگ کوئی میسج نہیں بھیج پا رہے تھے۔ یہ ریڈیو چلی میں صرف کچھ اسٹیشن کو پکڑ پا رہا تھا اور یہ لوگ صرف وہاں کی نیوز سن پا رہے تھے۔ کئی دن اور ایسے گزر جاتے ہیں۔ مارسیلو ریڈیو کو سن رہا تھا، وہ سنتا ہے کہ رگبی ٹیم کا جو پلین کریش ہوا تھا اس کا سرچ آپریشن روک دیا گیا ہے۔ اس نیوز کو سننے کے بعد مارسیلو سب کو اکٹھا کرتا ہے اور کہتا ہے کہ آج کے بعد باہر سے کوئی مدد نہیں آنے والی، جو بھی کرنا ہے وہ ہم نے خود کرنا ہے۔ یہ لوگ آپس میں ڈسکشن کرتے ہیں کہ باہر نکلنے سے پہلے ہمیں کچھ کھانے کا انتظام کرنا ہوگا ورنہ ہم بھوک سے ہی مر جائیں گے، کیونکہ نہ تو یہاں پر کوئی جانور ہے اور نہ ہی کوئی درخت۔ یہ ڈسکشن ہو رہی ہوتی ہے کہ میڈیکل کا ایک اسٹوڈنٹ انہیں سجیسٹ کرتا ہے اگر ہمیں زندہ رہنا ہے اور باہر نکلنا ہے تو جو باہر ڈیڈ باڈیز پڑی ہیں ہمیں یہ کھانا پڑیں گی، ورنہ ہم سب لوگ بھوک سے ہی مر جائیں گے۔ یہ بات سننے کے بعد کئی لوگ تو غصہ ہو جاتے ہیں۔ ایک کہتا ہے کہ کوئی بھی میری بہن کی ڈیڈ باڈی کو ہاتھ تک نہیں لگائے گا۔ اسی بات کو لے کر کئی دن تک یہ ڈسکشن چلتی ہے اور ہوتے ہوتے ان میں سے کچھ دن اور گزر جاتے ہیں اور ڈیٹ ہو جاتی ہے 29 اکتوبر۔ اس دن ان کے ساتھ اور برا ہوتا ہے۔ اس دن ایک بڑا ایولانچ آ جاتا ہے جس میں 8 اور لوگوں کی موت ہو جاتی ہے۔ انہوں نے جو انتظامات کیے ہوتے ہیں وہ بھی سارے خراب ہو جاتے ہیں۔ 45 پیسنجر میں سے 19 لوگ اب بھی زندہ بچے ہوتے ہیں اور ان کی کنڈیشن یہ ہوتی ہے کہ ان سے صحیح چلا بھی نہیں جاتا۔ ان میں سے ایک پیسنجر کی برداشت ختم ہو جاتی ہے، وہ اٹھتا ہے اور ایک ٹوٹا ہوا وائن کا گلاس لیتا ہے اور اس سے ایک ڈیڈ باڈی کو کاٹتا ہے اور اس کے چھوٹے چھوٹے پیسز کر کے پلین کے اوپر رکھتا ہے سوکھنے کے لیے۔ جب یہ ٹکڑے سوکھ جاتے ہیں تو اسے اٹھاتا ہے اور کھا لیتا ہے۔ اس کے بعد وہ لوگ جو پہلے تو غصہ کر رہے تھے وہ بھی اب سیم ایسا کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ لوگ اس کے بعد صبح کے وقت نکلتے ہیں اور آس پاس کے کچھ کلومیٹر تک جاتے ہیں اور نکلنے کا راستہ ڈھونڈتے ہیں، لیکن ہر طرف برف ہی برف ہوتی ہے اور پھر واپس آ جاتے ہیں، کیونکہ اگر یہ لوگ واپس نہیں آئیں گے تو شاید ان کی بھی اس خراب موسم میں موت ہو جائے۔ اس کے بعد کچھ اور دن ایسے گزر جاتے ہیں اور ان دنوں میں 3 اور لوگوں کی موت ہو جاتی ہے۔ اب ان کی تعداد صرف 16 رہ جاتی ہے۔ اس کے بعد یہ پلان بناتے ہیں کہ ایسٹ کی طرف تو برف ہی برف ہے، نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے، لیکن ویسٹ میں اونچے اونچے پہاڑ ہیں، اگر کسی طریقے سے ان پہاڑوں پر چڑھا جائے تو شاید اس طرف ہم زندہ بچ سکیں۔ کافی ڈسکشن کے بعد یہ ایک پلان بناتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے پہاڑ کے اوپر چڑھا جائے اور وہاں سے کوئی مدد بلائی جائے۔ تو آخر کار پہاڑ پر چڑھنے کے لیے یہ 3 بندوں کی ٹیم بناتے ہیں کہ یہ لوگ پہاڑ پر اوپر چڑھیں گے۔ انہیں اس لیے چنا جاتا ہے کیونکہ یہ لوگ باقی کے مقابلے میں تھوڑا فزیکلی ٹھیک ہوتے ہیں۔
टीम डिसाइड करने के बाद ये सही वक्त का इंतज़ार करते हैं कि जब मौसम ठीक होगा तो हम यहाँ से निकलेंगे। ये लोग दिसंबर में निकलने का प्लान बनाते हैं और पहाड़ चढ़ने की थोड़ी ट्रेनिंग भी करते हैं। इन्हें पता था कि ऊपर ठंड इससे भी ज़्यादा होगी, तो ये प्लेन के सीटों से रुई निकालते हैं और उसे अपने कपड़ों में डालते हैं ताकि ठंड से बचा जा सके। और जो लोग मर गए थे उनके कपड़े निकाल कर पहन लेते हैं। ये लोग खाने पीने की चीज़ें अपने साथ उठा लेते हैं। खाने में इनके पास डेड बॉडीज़ के टुकड़े होते हैं। इसके बाद डेट आती है 12 दिसंबर 1972। इस दिन मौसम थोड़ा साफ होता है। ये 3 लोग यहाँ से निकलते हैं और प्लान के मुताबिक ये लोग दिन के वक्त ऊपर चढ़ते हैं और रात को रेस्ट करते हैं, क्योंकि रात को हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा होता है। ये लोग सुबह का इंतज़ार करते हैं और फिर अपना सफ़र जारी करते हैं। 3 दिन के बाद इन्हें रियलाइज़ होता है कि ये लोग जो खाना अपने साथ लाए हैं वो कम हो जाएगा। इसके बाद 15 दिसंबर को ये लोग एंटोनियो को वापस भेज देते हैं। एंटोनियो अपना खाना इन दोनों को दे देता है और ये 2 लोग आगे का सफ़र जारी रखते हैं। चढ़ने के मुकाबले में नीचे जाना काफ़ी आसान था, बस उसे सिर्फ स्लाइड करना था। 3 दिन का सफ़र जो इन्होंने मिलकर साथ किया था, ऊपर जाने के लिए एंटोनियो को सिर्फ 1 घंटा लगा नीचे प्लेन तक पहुंचने में, क्योंकि एंटोनियो को सिर्फ ऊपर से स्लाइड करना था। 18 दिसंबर को एक बार फिर इनके ऊपर से प्लेन गुजरता है, लेकिन वो इन्हें देख नहीं पाता। ये कई दिन ऐसे चढ़ते रहते हैं और फिर डेट आती है 20 दिसंबर। इस दिन इन्हें पहाड़ी के ऊपर पहुंचना था। 8 दिनों में ये तकरीबन 60 किलोमीटर का सफ़र करके पहाड़ी के ऊपर पहुंच जाते हैं। इस टाइम ये दोनों काफ़ी नर्वस होते हैं, क्योंकि अगर पहाड़ी के उस तरफ भी हर तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ हुई तो इनकी मौत तो यकीनी थी, और साथ में उन लोगों की जो प्लेन में इंतज़ार कर रहे थे, क्योंकि वो भी इनके आसरे पर बैठे थे। लेकिन खुशकिस्मती से इन्हें दूर एक ऐसी पहाड़ी दिखती है जहां पर बर्फ़ नहीं होती बल्कि हरियाली थी, और इन्हें एक नदी भी नज़र आती है। ये दोनों काफ़ी खुश हो जाते हैं, क्योंकि तकरीबन 70 दिन तक ये इन पहाड़ों में फंसे होते हैं। यहाँ पर इन्हें कुछ उम्मीद नज़र आती है कि शायद उस जगह खाने को कुछ मिल जाए। अगर इन्हें वहाँ खाने को कुछ मिलता है तो कम से कम इंसान का गोश्त तो नहीं खाना पड़ेगा। ये लोग रिवर को फॉलो करते करते आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर बर्फबारी भी नहीं हो रही होती और ना ही इतनी ज़्यादा ठंड होती है, लेकिन रास्ता आसान फिर भी नहीं होता। एक दिन ऐसा आता है कि जब ये रात को सोकर सुबह उठते हैं तो इन्हें कुछ गायें नज़र आती हैं और जलती हुई लकड़ियाँ भी दिखती हैं। इनके बाद ये काफ़ी खुश हो जाते हैं। इन्हें ये लगता है कि यहाँ लोग ज़रूर आते जाते होंगे और वो अब इन्हें बचा लेंगे। नदी के उस पार जाना काफ़ी मुश्किल था, क्योंकि नदी में पानी बहुत ज़्यादा तेज़ बह रहा था। वो इसको आसानी से पार नहीं कर सकते थे, तो ये लोग बस बैठकर वेट कर रहे थे। इन्हें कुछ देर बाद एक आदमी घोड़े पर बैठा नज़र आता है। ये लोग उनसे बात करने की कोशिश करते हैं, लेकिन पानी बहने के शोर से उसे कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। ये लोग बात करने की मुसलसल कोशिश करते हैं, लेकिन उसे समझ में कुछ नहीं आता। लेकिन इन्हें एक बात की समझ आ जाती है कि टुमारो, और उसके बाद ये आदमी चला जाता है। इसके बाद ये लोग वहीं बैठकर इसका इंतज़ार करते हैं। जब वो आदमी दोबारा वापस आता है तो वो अपने साथ एक कागज़ और पेन भी ले आता है और पेज के ऊपर लिखता है कि व्हाट डू यू वांट, और उस पेज और पेन को पत्थर में लपेटकर इन दोनों की तरफ फेंकता है। इसके बाद ये लोग अपना मैसेज लिखते हैं और वापस फेंक देते हैं। वो उस लेटर में लिखते हैं कि आई केम फ्रॉम ए प्लेन दैट फेल इन द माउंटेन्स, आई एम उरुगुएन। ये उस लेटर की ओरिजिनल पिक्चर है जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसके बाद वो आदमी कहता है आई अंडरस्टूड और चला जाता है। ये आदमी वहाँ लोकल अथॉरिटीज़ को इसके बारे में बताता है। वो लोग आते हैं और इन्हें रेस्क्यू कर लेते हैं और हॉस्पिटल भी पहुँचा देते हैं। इसके बाद ये दोनों अपनी पूरी स्टोरी बताते हैं और अपने दोस्तों की हालत के बारे में भी बताते हैं, और इन्हें बताते हैं कि वो कहाँ पर फंसे हुए हैं। वहाँ इनके बाकी 14 दोस्त रेडियो के साथ बैठकर मुसलसल न्यूज़ सुनते हैं कि कब कोई अच्छी खबर आएगी। 22 दिसंबर को रेडियो पर न्यूज़ आती है कि एंडीज़ के पहाड़ों में उरुग्वे का जो प्लेन क्रैश हुआ था उसके 2 सर्वाइवर्स मिल गए हैं और उन्हें रेस्क्यू भी कर लिया गया है, और इनके 14 दोस्त एंडीज़ के पहाड़ों में हैं और उन्हें जल्द रेस्क्यू कर लिया जाएगा। ये न्यूज़ रेडियो में सुनने के बाद ये लोग खुशी से रोने लग जाते हैं और चिल्लाना शुरू कर देते हैं। इसके बाद ये दोनों लोग खुद हेलीकॉप्टर में बैठकर उस क्रैश वाली जगह पर पहुंच जाते हैं और उन तमाम लोगों को बचा लेते हैं। 72 दिन तक एक ऐसी जगह पर रहना जहां पर टेम्परेचर 0 डिग्री सेंटीग्रेड हो और जहां पर ना कुछ खाने को हो और ना कुछ पीने को, यकीनन एक दिल दहला देने वाली सच्ची कहानी है।